वसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। एक मरतबा मोहब्बत और प्यार के साथ करीम नबी की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश फरमाई। सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या शफीअल मुस्लिमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। बादस हम्दो सलाम लाइक की इज़्ज़त व इकराम का करीम जुमला वारिसाने मिंबर व मेहराब यारान तरीक़त बरादरान इस्लाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उलमाए किराम का जम्मे कफ़ीर है। आप मेरे बाद भी खिताब समाअत फरमाएंगे। मोहतरम राजा तारिक रेहान साहब के वालिद मोहतरम की साल सवाफ़ मजलिस में मैं और आप तशरीफ़ फरमा है। दुआ गो अल्लाह करीम आपकी मेरी हाज़िरी को अपनी बारगाह आलिया में कबूल व मंजूर फरमाए। मुझे जो तारिक रेहान साहब ने टाइम को इरशाद फरमाया था, मैं उसी टाइम के अंदर रहते हुए अपने गुफ्तगू इंशाअल्लाह 2 मिनट पहले क्लोज़ कर दूँगा। रब्बुल आलमीन ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। वो ज़ात जिसने ज़िंदगी और मौत को पैदा फरमाया, हमें दुनिया के अंदर भेजा, तो उसका मकसद क्या है? रब्बुल आलमीन फरमाता है उसका मकसद ये है कि लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि मैं देखूं कि तुम में से वो कौन है जो अच्छे अमल करता है। यानी हम दुनिया पे आए तो उसका एक मकसद ये था, रब्बुल आलमीन देखना चाहता है कि कौन ऐसा है जो अच्छे अमल करता है। अब आप सोचेंगे हज़रत अच्छे अमल हैं क्या? अब रब ने फरमाया कि मैंने तुम्हें इसलिए भेजा तुम अच्छे अमल करो। अब मेरे और आपके दिल में सवाल पैदा होता है, मालिक को अच्छे अमल कहाँ है? तो रब्बुल आलमीन फरमाता है लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। फरमाया मैंने तुम्हें भेजा है तुम अच्छे अमल करो, और यार को इसलिए भेजा है जो अमल यार करता जाएगा वो अच्छे अमल होते जाएंगे। जो अमल मेरा यार करता जाएगा वो अमल अच्छे होते जाएंगे, और जो कुछ मेरा यार करेगा वो तुम करते जाओ। दुनिया के अंदर भी तुम्हारी इज्जतें हैं, आखिरत में तुम्हारी इज्जत है, इसलिए कि जब मुस्तफा बन जाता है कायनात उसकी बन जाती है। दुनिया के अंदर भी इज्जत उसी की होती है जो मुस्तफा के नक्शे कदम पे चलता है। कब्र के अंदर भी इज्जत उसी की होगी जो आमिना के लाल के नक्शे कदम पे चलने वाला होगा। और याद रखें इज्जत उसी की है जो आका कौनैन का हो जाए, जो मेरे मुस्तफा करीम के पीछे चलना शुरू हो जाए। अल्लामा मुफ्ती अहमद यार तैमी रहमतुल्लाह तआला अलैह आपने एक मिसाल नकल फरमाई। आप फरमाते हैं कि हम कहते हैं नबी हम कैसे हैं, यानी कोई दोस्त कहते हैं नबी हम कैसे हैं, लेकिन वो भी खाते पीते हैं, हम भी खाते पीते हैं, फिर नबी में और हम में फर्क क्या है? आप फरमाते हैं एक जहाज होता है और जहाज के कैप्टन होता है जो जहाज चला रहा होता है। अब बंदा है जो पीछे बैठा वो कहे मैं और वो बराबर है, फरमाते वो बराबर नहीं हो सकते। क्यों? इसलिए कि वो तुम्हें पार लगाने जा रहा है, तुम पार लगने जा रहे हो। तो आप फरमाते हैं आमिना के लाल में पार लगाने आए हैं, हम पार लगने आए हैं। जो मुस्तफा करीम की कश्ती में सवार हो जाता है, दुनिया के अंदर तो इज्जत उसी की होती है, आखिरत के अंदर इज्जत उसी की होती है। अब जो आगे कौनैन के नक्शे कदम पे चलना शुरू हो जाता है। अब यहाँ पढ़े लिखे ज़ात तशरीफ़ फरमा है और प्रिंसिपल ज़ात तशरीफ़ फरमा है। अब रब ने फरमाया कि अफ़ा हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन,
کہ میں نے تمہیں دنیا میں اس لیے بھیجا، یہ ایک امتحان گاہ ہے، کمرہ امتحان ہے، یعنی میں جج کرنا چاہتا ہوں کہ کون اچھے عمل کرتا ہے، یہ امتحان گاہ ہے، کمرہ امتحان ہے۔ لیکن میں یہاں رک کر ایک جملہ دینا چاہتا ہوں، کمرہ امتحان کے اندر کوئی نقل کر کے پکڑا جائے، اس کا پیپر کینسل کر دیا جاتا ہے، اس کو فیل کر دیا جاتا ہے۔ دنیا کے کمرہ امتحان کا یہ قانون اور ضابطہ ہے، جو نقل پکڑا جائے اس کو فیل کر دیا جاتا ہے۔ مگر رب العالمین کی عزت کی قسم، جو رب نے ہمیں مجھے اور آپ کو بھیجا ہے، رب فرماتا ہے جو یار کی نقل کر کے پکڑا جائے گا اس کو میں عزت عطا فرماؤں گا۔ کمرہ امتحان کے اندر نقل کر کے پکڑا جائے وہ دلیل ہو جاتا ہے، فیل ہو جاتا ہے۔ مگر جو مصطفیٰ کی نقل کر کے پکڑا جائے، اللہ دنیا کے اندر بھی عزت دیتا ہے، قبر کے اندر بھی اللہ عزت عطا فرماتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ایک کافر تھا جو ہر کسی کی نقل اتارتا تھا، ہر کسی کی نقل اتارتا۔ تو کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ موسیٰ علیہ السلام کی نقل اتاریں۔ اس نے کہا کہ مجھے سارا دنیا ان کی طرح بنانا پڑے گا، پھر نقل اتار سکتا ہوں۔ ان کی طرح کپڑے پہننے پڑیں گے، ان کی طرح داڑھی رکھنی پڑے گی، ان کی طرح پگڑی پہننی پڑے گی، پھر نقل اتار سکتا ہوں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، آپ سارے کام ہو گئے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کی نقل اتارے۔ وہ بندہ تھا کافر، کافر ہو کر بھی موسیٰ علیہ السلام کی طرح اپنا سب کچھ بنایا۔ علامہ عدنان صاحب سارا کچھ، پگڑی بھی پہن لی، داڑھی بھی رکھ لی، لباس بھی وہ پہن لیا، اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام کی نقل اتاروں گا۔ جب موسیٰ علیہ السلام کی طرف نقل اتارتا ہے، رب کی طرف سے آواز آتی ہے، اور میرے موسیٰ علیہ السلام کی نقل اتارنے والے، جو میرے موسیٰ کی نقل اتارتا ہے، اس کو میں کافر نہیں رہنے دیتا، اس کو میں مسلمان بنا دیا کرتا ہوں۔ اب جو موسیٰ علیہ السلام کی نقل اتارے ان کی طرح ہو جائے، اللہ اس کو اتنی عزت دیتا ہے۔ پھر یاد رکھیں کہ مصطفیٰ کی نقل اتارے، اللہ اس کو اتنے سے کیا فرمائے گا۔ پھر موسیٰ علیہ اپنے آپ کو آگے بڑھنے کی طرف ہو جا کر دے۔ پھر اب جب ہم سوچتے ہیں کہ جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو وہ مٹ جاتا ہے، حالانکہ انسان مرنے کے بعد مٹتا نہیں ہے، اس دنیا سے اس دنیا کی طرف منتقل ہوتا ہے۔ علماء تشریف فرما ہے، میں نے اپنے قدموں پہ ہاتھ رکھ کر جملہ آپ کو دینا چاہ رہا ہوں۔ علماء اس بات پہ گواہ ہے، انسان جب اس دنیا سے آگے جاتا ہے تو مٹتا نہیں ہے، اس دنیا سے آگے دنیا کی طرف منتقل ہوتا ہے۔ اب کچھ حضرات کہتے ہیں کہ نہیں مٹ جاتے ہیں۔ اگر انسان نے مرنے کے بعد مٹ جانا ہوتا تو پھر اب کچھ علاقوں کے اندر پانی نہیں ہوتا، اتنے دور سے پانی لایا جاتا ہے، لیکن اتنے دور سے پانی لانے کے بعد غسل دلوانے کا مقصد کیا تھا؟ جب انسان نے مٹ جانا ہی تھا، تو جب مٹ جانا ہی تھا تو پھر سفید کپڑے کے کفن پر ڈالنے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ میں اور آپ کہہ رہے ہیں مٹ جاتے ہیں، غیب سے آواز آتی ہے مٹ نہیں جاتے۔ اس کو تیار اس لیے کیا جاتا ہے قبر کے اندر مصطفیٰ کا دھیان ہونے والے ہیں۔ یہ لوگ کہتے ہیں مٹ جاتے ہیں، مٹ نہیں جاتے۔ قبر کے اندر جا کے مصطفیٰ کی زیارت ہوتی ہے۔ جب سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے کبھی فرمایا تھا، غلام حشر میں جب سید البراء کے چلے، غلام حشر میں جب سید البراء کے چلے، لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے، نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر، اس لیے مسافران لحاظ نہا کے چلے۔ نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر، اس لیے مسافران لحاظ نہا کے چلے۔ اور کون ہے نصیب رسول ایسا جو بخشوانے میں آئے تو بخشوانے چلے۔ جب اعلیٰ حضرت کا وصال ہوا، اس نے 1 منٹ بتایا، جب اعلیٰ حضرت کا وصال ہوا آپ نے فرمایا میری قبر اتنی گہری ہونی چاہیے کہ میں کھڑا ہو سکوں۔ سنگیوں نے پوچھا حضرت اس کی وجہ کیا ہے؟ آج ہر بندہ مفتی بنا ہوا ہے،